बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अजीज पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। आज की अहम तरीन और अच्छी खबर के साथ हाजिर खिदमत हूँ। साइफर केस के ट्रायल को जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने 11 जनवरी तक रोक दिया है। इस ट्रायल को जिस तेजी से जेल के बंद कमरों में शीशों के पीछे, दीवारों के पीछे आम पाकिस्तानियों और मीडिया की आंखों से ओझल होकर चलाया जा रहा था, उसका वाज़ेह मकसद इंसाफ का कत्ल करना और एक झूठे केस में इमरान खान को सजा देना मकसूद था, ताकि इमरान खान ज्यादा से ज्यादा वक्त जेल की सुलाखों के पीछे गुजारें और अपनी आवाम से और पीटीआई के वर्कर से दूर रहें। बहरहाल मियां गुल हसन औरंगजेब के सामने जिस तरीके से अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने आज झूठ बोला, वो भी एक इंतहाई शर्मनाक मंजर था। सारी दुनिया ये बता चुकी है, मीडिया इस बात को रिपोर्ट कर चुका है कि इस केस की हियरिंग के दौरान सवाए 2-3 नामालूम सहाफियों को तो अंदर जाने की इजाजत होती थी, लेकिन ना तो उनको इमरान खान तक रसाई होती थी, ना ही इमरान खान के वकला तक। और इन्हीं 2-3 मीडिया पर्सन में से जब एक वकील रिपोर्टर ने बाहर आकर इमरान खान के मुतल्लिक अपनी रिपोर्टिंग की, तो उसके नतीजे में उस बेचारे को बोल न्यूज से ना सिर्फ अपनी नौकरी से हाथ धोने पड़े, बल्कि उसको शदीद धमकियों का सामना भी करना पड़ा। आज एक सवाल के जवाब में जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने पाकिस्तानी कौम के नॉलेज में इजाफा करते हुए बताया कि जिस कानून के तहत ये केस चलाया जा रहा है 1923 का कानून है। ये वो जमाना था जब दुनिया को अभी तक इंसानी हकूक और बुनियादी हकूक के बारे में ज्यादा आगाही नहीं थी, उन्हें कानूनी दस्तावेजात की शक्ल नहीं दी गई थी, जिसकी वजह से अंग्रेज अपने नौ आबादाती निजाम में अपनी कॉलोनीज के अंदर इस किस्म के कानून बनाकर मकामी लोगों को रियासत के ताबे रखते थे। लेकिन यहां मामला पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की सबसे अजीम मकबूल तरीन लीडर का है कि उनको एक ऐसे केस में एक 100 साल पुराने कानून के तहत चार्ज किया जा रहा है, ट्रायल किया जा रहा है, जिस केस में कोई हकीकत नहीं। जज साहब ने को यह भी बताया गया कि असल में तो 4 वज़ारत खारजा के जो मुलाजमीन हैं, जो साइफर का को डिकोड्स करते हैं, उनका इन कैमरा बयान और जिरा मकसूद थी, बाकी तो सब ओपन हो सकता था। इस पर उन्होंने कहा तो फिर ऐसा क्यों नहीं हुआ? आखिर 12 गवाहान में से 8 गवाहान जिनकी जिरा या जिनके बयानात को ओपन होना चाहिए था, उन्हें इन कैमरा क्यों किया गया? जज साहब ने बार बार कहा कि जब आपको ओपन कोर्ट हियरिंग कहा गया है तो उसका मतलब है ओपन कोर्ट, यानी कि जो चाहे वो उसमें आ सके, बैठ सके और उसमें होने वाली कार्रवाई को देख सके। बहरहाल ये एक अच्छा कदम है, ये एक अच्छी उम्मीद है। मैं समझता हूं कि पाकिस्तानी कौम को इस फस्तायत, बर्बरियत और जुल्म और सितम के इस बदतरीन दौर में अगर कोई उम्मीद है तो पाकिस्तान की अदलिया से है। आज एक और अहम केस था शाह महमूद कुरैशी का। नाजरीन, शाह महमूद कुरैशी को जिस तरीके से कल गिरफ्तार किया गया और घसीटते हुए एएसआई और एसआई लेवल या उससे भी कम दर्जे के लोग उनको घसीटते हुए, वो बुजुर्ग सियासतदान हैं, वो एक रूहानी पेशवा हैं, वो एक जनूबी पंजाब की जो सबसे बड़ी गद्दी है उसके पीर हैं। उनके बहुत बड़ी तादाद में उनके मुरीदैन हैं जो पंजाब में भी और सूबा सिंध के जनूबी और जनूब मशरकी इलाकों में मुकीम हैं। इतनी अहम शख्सियत को, वो 2 बार पाकिस्तान के वजीर खारजा रहे हैं, उन पर आज तक करप्शन के 1 रुपए का भी इल्जाम नहीं है। वो इंतहाई शाइस्ता गुफ्तगू करते हैं, महज़्ज़ब अंदाज में अपना मुदल्लल नुक्ता नजर पेश करते हैं, ना कभी उन्होंने गालम गलोच की, ना किसी को तशद्दुद पे उकसाया। उनका सबसे बड़ा जुर्म यह है कि वो इस मुश्किल वक्त में इमरान खान के साथ डट कर खड़े हैं, हक और सच के साथ खड़े हैं, बातिल के सामने सीना तान कर खड़े हैं और वो इमरान खान के कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं। बहरहाल इसका जो नुकसान इस वक्त पाकिस्तान को हुआ है वो दुनिया भर में हुआ है। दुनिया भर के मीडिया ने शाह महमूद कुरैशी को कवरेज दी है और उनकी गिरफ्तारी के ऊपर तफसीली रिपोर्ट्स पेश की हैं। दरहकीकत बिलावल भुट्टो ने खुद को वजीर खारजा बनाया ही इसलिए था कि ताकि वो दुनिया में अपनी शख्सियत को, दुनिया के अहम जो सियासतदान हैं, सफारतकार हैं और ऐसे हल्के हैं
کہ دنیا کے معاملات میں اپنا انفلوئنس رکھتے ہیں، ان میں اپنی روشناسی کرا سکیں، وہاں اپنا ایریا آف انفلوئنس کو بڑھا سکیں اور اپنے تعلقات کو بہتر کر سکیں۔ تو شاہ محمود قریشی تو 2 دفعہ کے اور تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں 6 سال وہ پاکستان کے وزیر خارجہ رہے ہیں، اور دنیا بھر کے سربراہان مملکت اور اہم سیاسی اور سفارتی حلقے ان کی شخصیت سے بخوبی آگاہ ہیں۔ یہی وجہ ہے ان کو جس بدتمیزی سے، جس بہودگی سے اور جس غیر انسانی اور غیر اخلاقی طریقے سے گرفتار کیا گیا، گھسیٹ کر بختہ بند گاڑی میں ڈالا گیا، اس کو پوری دنیا نے اس کی مذمت کی ہے۔ اور میں یہ بار بار ناظرین آپ کو یاد کرتا ہوں، پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سب کا نوٹس لیا جا رہا ہے، اس سب کو ریکارڈ کیا جا رہا ہے، اور آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے خلاف کس قسم کی سنجیدہ نوعیت کی رپورٹس آئیں گی، اور ہو سکتا ہے کہ بعض لوگوں اور اداروں کے خلاف دنیا کی مہذب دنیا کی اہم عدالتوں میں یا بین الاقوامی عدالتوں میں کیسز بھی چلیں۔ بہرحال آج جب صبح شاہ محمود قریشی کو ڈیوٹی مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا تو انہیں بختہ بند گاڑی میں لایا گیا، ان کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں لگائی گئیں، اور اتنی بڑی تعداد میں پولیس ان کے ساتھ تھی کہ ان کی بیٹی کو کہنا پڑا کہ مجھے لگا کہ میرے باپ کو نہیں، پاکستان کے سابقہ وزیر خارجہ اور جنوبی پنجاب کے بڑے سیاسی اور مذہبی رہنما کو نہیں، بلکہ شاید پاکستان کے سب سے بڑے دہشت گرد کو عدالت میں پیش کیا جا رہا تھا۔ حالانکہ 9 مئی والے دن شاہ محمود قریشی کراچی میں موجود تھے، مگر ان پر لاہور میں ہونے والے واقعات کے کیسز ڈالے گئے۔ اٹارنی جنرل اور پروسیکیوٹر نے اتنا جھوٹ بولا، بےغیرتی اور بے شرمی کی ایک انتہا ہے تو پاکستان کے سرکاری اداروں میں اس وقت جاری ہے۔ نے کہا ہمارے پاس ٹھوس شواہد ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس ٹھوس شواہد موجود ہیں تو پھر آپ شاہ محمود قریشی کا جسمانی ریمانڈ کیوں چاہتے ہیں؟ اور مزے کی بات ہے 30 دن کا جسمانی ریمانڈ پیش کیا گیا۔ اس پہ شاہ محمود قریشی نے بتایا کہ دیکھیں کس طریقے سے مجھے سپریم کورٹ نے ضمانت دی، پھر 3 MPO۔ شاہ محمود قریشی نے جج سے سوال کیا کہ کیا مجھے آپ بتا سکتے ہیں کہ میں پاکستانیوں کے لیے کیسے خطرناک ہو سکتا ہوں؟ کیا میں نے آج تک کوئی ایسا جرم کیا ہے، کوئی ایسا گھناؤنا فعل مجھ سے سرزد ہوا ہے کہ جس کی وجہ سے میں پاکستانی معاشرے کے لیے کوئی خطرہ ہوں؟ تو آخر مجھے 3 MPO کے تحت کیوں بند کیا گیا؟ اس پر جج صاحب نے ان کا جو جسمانی ریمانڈ کی درخواست تھی اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا، مسترد کر دیا، اور ان کو جوڈیشل ریمانڈ پر دوبارہ ڈیالہ جیل بھیج دیا گیا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی کے وکلا جلد بڑی عدالتوں میں جا کر ان کے لیے ضمانت کا بندوبست کریں گے۔ بہرحال پاکستان میں اس وقت ایک طوفان بدتمیزی مچا ہوا ہے۔ ایسا مطلب اس وقت پاکستان کی یہ حالت ہے کہ آج میں صبح ایک میڈیا رپورٹ دیکھ رہا تھا جس میں بتایا جا رہا تھا کہ اب تک تقریباً 84 دن یعنی کہ 14 ہفتے 12 ہفتے کی جنگ کے بعد غزہ میں سب 21,000 سے زیادہ شہداء ہیں، جن میں آدھے سے زیادہ عورتیں اور معصوم بچے ہیں۔ لیکن میں فلسطینیوں سے ہاتھ جوڑتے ہوئے اسے معافی مانگتا ہوں اور میں انہیں کہتا ہوں کہ ہمیں معاف کر دیں، کیونکہ پاکستانی تو خود اس وقت اس ایک مقبوضہ علاقے یا مقبوضہ ریاست کا منظر پیش کر رہا ہے پاکستان، اور اس کے کئی شواہد ہیں۔ سب سے پہلا اس کا یہ ہے کہ پاکستانی پاسپورٹ کو حالیہ ایک رپورٹ میں دنیا کے 5 بدترین اور کمزور ترین پاسپورٹس میں شمار قرار دیا گیا ہے، جن میں ایک اور پاسپورٹ صومالیہ کا ہے۔ اب اندازہ کر لیں کہ اگر پاکستان کا معیار صومالیہ کے برابر آ گیا ہے تو پھر آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کے امیج کو دنیا میں کس طریقے سے تباہ و برباد کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف ورلڈ بینک کے کنٹری ڈائریکٹر نے اپنی رپورٹ جاری کی ہے، انتہائی خوفناک اور شرمناک رپورٹ ہے، لیکن شرم صرف ان کو آتی ہے جن میں کچھ غیرت ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، یا جن کے اندر کوئی حلال کا خون ہوتا ہے اور کسی اچھے ماں باپ نے ان کی تربیت کی ہوتی ہے۔ تو بغیرت لوگوں کو اور بے شرم قسم کے جو غیرت سے عاری لوگ ہوتے ہیں انہیں شرم نہیں دلائی جا سکتی۔ ورلڈ بینک کے کنٹری ہیڈ نے کہا ہے کہ پاکستان کا جو اکنامک ماڈل ہے وہ بری طرح ناکام ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ سالوں میں پاکستان میں غربت میں خاطر خواہ کمی آئی، لیکن موجودہ جو اس وقت اکنامک سسٹم پاکستان میں جاری ہے اس سے غربت میں دوبارہ سے اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ جو آپ کو ٹیکس نیٹ کے بیس کو بڑھانا تھا اس میں FBR ابھی تک ناکام ہے۔ صرف
25 करोड़ की आबादी में से 53 लाख लोगों ने अपने गोशवारे जमा कराए हैं। टैक्स नेट ब्रॉड होने के साथ साथ टैक्स की कलेक्शन बड़ी कम है। अब भी अमीरों पर, ताकतवरों पर टैक्स नहीं लगाया जा रहा और पाकिस्तान में टैक्स चोरी एक इतनी बड़ी बीमारी है जिस पर एफबीआर काबू पाने में नाकाम है। वर्ल्ड बैंक की यह रिपोर्ट पाकिस्तान में जो मौजूदा सरकार है, पीडीएम की जो 18 माह की सरकार है और जो इनको लाने वाले हैं, जो इनको सरप्रस्त हैं, जिस बात पे मुसर हैं कि पाकिस्तान तबाह हो जाए, पाकिस्तान बर्बाद हो जाए, पाकिस्तान के शहरी सिसक सिसक कर एड़ियां रगड़ कर मर जाएं, लेकिन हमने अपनी मनमानी करनी है, हमने अपनी गलती का एतराफ नहीं करना और हमने रियासत पाकिस्तान को तबाह बर्बाद करके छोड़ना है। वर्ल्ड बैंक के कंट्री मैनेजर की रिपोर्ट उनके मुंह पे एक जोरदार थप्पड़ है। आप दुनिया के दूसरे मुल्कों में जाके 1 लाख भीख मांगे, लेकिन याद रखें भिखारियों को चंद टके, चंद डॉलर भीख के तो मिल सकते हैं, उन्हें सरमायाकारी नहीं मिल सकती, उन्हें इज्जत नहीं मिल सकती, उन्हें माशी दुनिया में, तजारत की दुनिया में अच्छा मकाम नहीं मिल सकता। और यही इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है। शाह महमूद कुरैशी की गिरफ्तारी और जिस तरीके से इमरान खान को कॉलर से घसीट कर गिरफ्तार किया गया था, वो ये पाकिस्तानियों को बताने के लिए काफी है, हमारी नौजवान नस्ल को बताने के लिए काफी है कि अगर आप मुहिब्बे वतन होंगे, अगर आप ईमानदार होंगे, अगर आप हॉस्पिटल्स, यूनिवर्सिटीज बनाएंगे, पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड कप जीतेंगे, अगर आप पाकिस्तान का नाम दुनिया में रोशन करेंगे, दुनिया में पाकिस्तान का केस लड़ेंगे, इस्लाम का केस लड़ेंगे, तो फिर आपको इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की तरह निशान इबरत बनाया जाएगा, आपको जलील रुस्वा किया जाएगा। मगर अगर आप चोरियां करेंगे, डाके मारेंगे, मनी लॉन्ड्रिंग करेंगे, हजारों अरब रुपए के असासे दुनिया के 5 बड़े आजमों में बनाएंगे, तो आपको सरकारी प्रोटोकॉल मिलेगा, आपको इज्जत मिलेगा, क्योंकि हम सिर्फ चोरों, डाकुओं, गद्दारों और वतन फरोशों की इज्जत करते हैं, उनके सरप्रस्त हैं। अल्लाह आप सबका और पाकिस्तान का हामी नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तानी कौम पाइंदाबाद। शुक्रिया, वस्सलाम।